अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जुड़वा बच्चे किस घर में पैदा होते हैं? नाजरीन, लोग अक्सर ये सवाल करते हैं कि दुनिया में जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं, यानी कि किस औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा हों तो उसकी क्या वजह होती है। कुछ लोग कहते हैं कि अगर औरत ताकतवर हो और मजबूत हो तो ऐसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। वहीं पर कुछ लोग कहते हैं कि अगर मर्द मजबूत और ताकतवर हो तो उस मर्द के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा के हवाले से इस बात के बारे में बताने वाले हैं कि इस औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे कब और क्यों पैदा होते हैं, और इसके साथ साथ कुछ साइंसी वजूहात से भी ये जानेंगे कि किस औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं। नाजरीन, औलाद अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से एक अजीम नेमत है, और अगर किसी के घर जुड़वा बच्चों की पैदाइश हो जाए तो उस इंसान की खुशी दुगनी चुगनी हो जाती है। अक्सर शादीशुदा मर्द औरत जुड़वा बच्चों की पैदाइश के ख्वाहिशमंद होते हैं। जुड़वा बच्चों की पैदाइश को लेकर हमारे मुआशरे में ना जाने कितनी बातें बनी हुई हैं। कोई कहता है अगर औरत ताकत और मजबूत हो तो जुड़वा बच्चे पैदा करती है। वहीं पर कोई कहता है कि अगर बीवी से बार बार यानी हद से ज्यादा हमबिस्तरी की जाए तो फिर भी जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आइए अब आपको हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा के हवाले से बताते हैं कि जुड़वा बच्चे अक्सर क्यों पैदा होते हैं। नाजरीन, अरब में एक शख्स बेटियों से सख्त नफरत करता था। बेटियों की पैदाइश को अपनी मर्दानगी पर दाग और अपने खानदान के लिए जिल्लत और शर्मिंदगी का बायस समझता था। उसके यहाँ जब भी बेटी की पैदाइश होती तो वो उससे जिल्लत और शर्मिंदगी से बचने के लिए बेटी के पैदा होते ही रात की तारीकी में उसे जिंदा दरगोर कर देता था। एक बार अल्लाह ताला ने उसको दो बेटियों के साथ नवाजा। जुड़वा बेटियों की पैदाइश पर उसे बहुत दुख हुआ। गुस्से की हालत में दोनों बेटियों को उठाकर कब्रिस्तान का रुख किया। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा को जैसे ही इस बात का इल्म हुआ, आपने कब्रिस्तान का रुख किया और शख्स के पास पहुंचे और फरमाया, ए बख्त इंसान, क्या तुझे रसूल खुदा का ये फरमान मालूम नहीं कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं? तुम्हारे घर अल्लाह की दो रहमतें नाजिल हुई हैं। फिर फरमाया, ए शख्स, याद रखना अल्लाह ताला हर किसी के घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश नहीं फरमाता, और अल्लाह ताला हर किसी को बेटी भी अता नहीं फरमाता, बल्कि अल्लाह ताला जिस शख्स पर राजी होता है सिर्फ उसी को बेटी जैसी रहमत और जुड़वा बच्चे अता फरमाता है, और अल्लाह ताला जिस शख्स को जन्नत में दाखिल करना चाहता है सिर्फ उसी शख्स के घर में दो बेटियां एक साथ फरमाता है, और अल्लाह ताला को जिस शख्स की आखिरत नेको मकसूद हो उस घर में बेटियों जैसी रहमत नाज़िल फरमाता है। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, जिस शख्स ने अपनी बेटियों की अच्छी तरह परवरिश की और उनकी शादियां की तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर जन्नत को वाजिब कर देता है। है शख्स, याद रखना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बेटे नेमत बनकर नाजिल होते हैं और बेटियां रहमत बनकर नाजिल होती हैं। आप रजी अल्लाह अन्हा की बातें सुनकर उस जालिम को रहम आ गया और फौरन आपके कदमों में गिरा और ज़ारो कतार रोने लगा और अर्ज किया, या अली, मुझे माफ कर दें और अल्लाह ताला ने मेरे इन गुनाहों की बख्शिश की दुआ करें। आप रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, जाओ और इन बच्चियों को उनकी माँ के हवाले करो और फिर मेरे पास मस्जिद में आ जाओ। ये कहकर आप रजी अल्लाह अन्हा मस्जिद की जानब चल दिए। वो शख्स दो बार आप रजी अल्लाह अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचा और अर्ज किया, या अली, जब एक औरत हामला हो जाए तो हमें कैसे पता चलेगा कि इस औरत के हमल से लड़का पैदा होगा या लड़की, या जुड़वा बच्चे पैदा होंगे? तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, ए शख्स, इस बात को अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता, क्योंकि गैब का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। ए शख्स, अगर कोई गैब के इल्म का दावा करे तो वो झूठा और मुशरिक है और इसका ठिकाना जहन्नम की भड़कती हुई आग है। इसके बाद आप रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मैं तुम्हें एक निशानी बताता हूँ जिससे तुम्हें पता लगा सकते हो कि इस औरत के यहाँ लड़का पैदा होगा या लड़की, या फिर जुड़वा बच्चे पैदा होंगे। ए शख्स, याद रखना, जब कोई मर्द अपनी औरत के करीब जाए और उस हमदस्ती करने लगे तो वो देख ले, अगर मर्द की मनी औरत की मनी पर गालिब आ जाए तो समझ लेना कि औरत के इस अमल से लड़का पैदा होगा, और अगर औरत की मनी मर्द की मनी पर गालिब आ जाए तो लड़की पैदा होगी, और अगर मर्द और औरत दोनों की मनी एक दूसरे के ऊपर गालिब आ जाए तो जुड़वा बच्चे पैदा होंगे।
اے شخص، اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کے اندر 80,000 مخلوق کو پیدا فرمایا ہے۔ اس میں سے 20,000 مخلوقات صرف وہ ہیں جو صرف پانی میں رہتی ہیں، یعنی دریاؤں اور سمندروں میں۔ اے شخص، یاد رکھنا اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا ہے، یعنی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے، اور دونوں جوڑوں میں اولاد کی محبت ڈال دی ہے تاکہ قیامت تک ان کی نسل باقی رہے۔ اور دوسری 80,000 مخلوقات میں سے ایک مخلوق اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے جو اس زمین پر رہتی ہے، جو کہ انسان ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر بھی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے۔ ناظرین، اس پوری کائنات میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس کا نہ تو کوئی باپ ہے اور نہ ہی جس کی کوئی اولاد ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ کائنات کی تمام مخلوقات کا صرف وہی خالق اور رازق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ غیب کا علم صرف میرے پاس ہے، یہ میں ہی جانتا ہوں کہ عورت کے پیٹ میں ہونے والا بچہ لڑکا ہے یا لڑکی، اور میں جسے چاہوں بیٹا عطا کرتا ہوں اور جسے چاہوں بیٹی عطا کرتا ہوں، اور جسے چاہوں جڑواں بچے عطا کرتا ہوں، اور جس کو چاہوں اولاد جیسی نعمت سے محروم رکھتا ہوں، یعنی کہ 5 بنا دیتا ہوں۔ مسجد میں موجود تمام لوگ یہ منظر دیکھ رہے تھے کہ اتنے میں ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کی، یا امیر المومنین، میرا بچہ اکثر بیمار رہتا ہے اور ہر وقت روتا رہتا ہے، بہت علاج کروایا مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا، آپ ہی مجھے بتائیں کہ میں آخر کیا کروں؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے شخص، تم اپنی بیوی سے کہو کہ ہر روز اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر ایک بار سورہ فاتحہ دم کرے، کیونکہ میں نے رسول خدا سے سنا ہے کہ سورہ فاتحہ میں ہر بیماری کا علاج ہے۔ اور پھر فرمایا، اگر تم مردے پر 70 مرتبہ سورہ فاتحہ دم کرو اور وہ کھڑا ہو جائے تو تعجب نہیں کرنا، کیونکہ اس سورہ میں اسم اعظم ہے۔ کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنی بیوی سے کہو کہ وہ اپنے بچے کو بائیں جانب سنایا کرے، کیونکہ بچہ جب اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تب بھی وہ ماں کے دل کی دھڑکن کو سنتا ہے، جیسے ہی سن کر وہ سکون محسوس کرتا ہے اور وہ دھڑکن کی آواز سے مانوس ہو جاتا ہے، مگر جب وہ پیدا ہونے کے بعد ماں کے جسم سے جدا ہو جاتا ہے تو وہ اپنی آواز سنائی نہیں دیتا، جس سے بچہ بے چین ہو جاتا ہے اور رونے لگتا ہے۔ اس لیے اگر عورت بچے کو بائیں جانب سلائے گی تو وہ ماں کے دل کے قریب رہے گا اور دل کی دھڑکن کو محسوس کرتا رہے گا اور سکون سے رہے گا۔ اب ناظرین، آپ کو سائنسی تحقیق کے حوالے سے چند حقائق کے بارے میں بتاتے ہیں کہ آخر سائنس اس معاملے میں کیا کہتی ہے، یعنی کہ جڑواں بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں۔ ناظرین، حال ہی میں جڑواں بچوں پر کیے گئے ایک تازہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ جڑواں بچے 2 قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلی قسم کے وہ بچے ہیں جو ہو بہو ایک جیسے لگتے ہیں، یعنی کہ دونوں کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، اور دوسری قسم کے جڑواں بچوں کی شکل و صورت میں کافی فرق ہوتا ہے، جس کی شکل آپ میں سے کیا بلکہ گھر کے کسی فرق سے بھی نہیں ملتی ہے۔ جڑواں بچے پیدا ہونے کے اس سروے میں سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جس عورت کا باڈی ماس انڈیکس بڑھ جاتا ہے تو ایسی عورت کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہوتے ہیں، یعنی باڈی ماس انڈیکس 30 یا اس سے زیادہ ہو جائے تو پھر ایسی عورت کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہونے کا امکان کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ دوسری وجہ اس کے سروے میں یہ بتائی گئی ہے کہ اگر کسی فیملی کی ہسٹری میں جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی ہو تو اگلی نسل میں جڑواں بچے پیدا ہونے کا امکان 60% تک بڑھ جاتا ہے۔ اس سروے میں جڑواں بچہ پیدا ہونے کی تیسری وجہ جو بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ عمر رسیدگی، یعنی عمر کا زیادہ ہو جانا۔ سائنس کہتی ہے کہ اگر ماں کی عمر 30 سے زیادہ ہو تو اس کے حمل ٹھہرنے کی صورت میں بھی جڑواں بچوں کی پیدائش کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ 30 سال سے زیادہ عمر کی عورت میں 1 سے زیادہ انڈے خارج ہوتے ہیں۔ عام طور پر لمبے قد اور صحت مند جسامت والی عورت کے جڑواں بچوں کے پیدا کرنے کے امکانات چھوٹے قد اور کمزور جسامت والی عورت کے مقابلے میں کم ہوتے ہیں، یعنی وہ عورتیں جن کا وزن اور قد کم ہو ان میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے زیادہ امکانات ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی جو چند نشانیاں جن سے یہ پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ جس گھر میں جڑواں بچوں کی آمد ہونے والی ہے، اللہ تعالیٰ تمام بے اولاد جوڑوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 مبارک ناموں میں سے ایک نام آپ ایڈ کریں۔ اگر ہماری ویڈیو پر آپ فرسٹ ٹائم ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کی گھنٹی کو دبا دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ کو مل سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔